हेडलाइन आप तक पहुंचाने में ताउन किया है आवाम के मफाद सिविल लॉ क्रिमिनल मुकदमा 2 और 3 रुकनी स्पेशलाइज्ड बेंचेस को मुंतकिल होंगे। चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी की ज़ेर सदारत फुल कोर्ट इजलास में फैसला। तमाम जजेस की शिरकत। जस्टिस मंसूर अली शाह वीडियो लिंक पर शरीक हुए। रजिस्ट्रार की ज़ेर इल्तवा मुकदमात पर ब्रीफिंग। 1 माह, 6 माही और 6 माही प्लान की तजवीज़। चीफ जस्टिस ने फुल कोर्ट इजलास 2 दिसंबर को दोबारा तलब कर लिया। सुप्रीम कोर्ट की कारकर्दगी का जायजा लिया जाएगा। चीफ जस्टिस का अहदाफ हासिल करने का अज़म। फितने की फितनाबाजी भी खत्म हो रही है और ये जो घुस बैठे थे सियासत में, इनकी सियासत अपनी की हुकूमत में जिस तरह से ये नुकसान हुआ है पाकिस्तान का, उसको 40 साल भी कम थे भरने के लिए। फितने की फितनाबाजियां खत्म हो रही हैं। पड़ता है खाली सियासी नारा लगाकर घर जाकर कंबल लेकर सो जाओ, ऐसा नहीं हो सकता। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का मुखालिफिन पर वार। कहा नालायकों और दहशतगर्दों की के तोहफे थे। तहरीक इंतशार के दौर में स्टॉक हर दिन डूब रही थी, अब 91,000 से ऊपर चली गई क्योंकि नवाज शरीफ की हुकूमत है। गंदम ना खरीदने पर अपनों और गैरों ने बिला तफरीक तनकीद की। किसानों की नाराजगी का प्रोपेगेंडा सिर्फ सोशल मीडिया पर हुआ। अगर खफा होते तो किसान कार्ड के लिए इतनी दरखास्तें ना आती। किसान गंदम उगाएं, मुनाफा मेरी जिम्मेदारी है। पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालने के लिए कोशिश कर रहे हैं ओवरसीज पाकिस्तानी। इसका मुल्क की तरक्की में अहम किरदार है। नवाज शरीफ की पार्टी रहनुमाओं से गुफ्तगू। लंदन से अमेरिका रवाना, चंद रोज कयाम करेंगे। वजीर आजम ना बनने से मुतालिक सहाफी के सवाल का जवाब देने से गुरेज। कहा अमेरिका जाने से पहले ये सवाल पूछना जरूरी है। करेंगे। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के साथ 2 तरफा मुलाकात भी मुतवक्के। इक्तिसादी और स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात पर बात होगी। वजीर आजम दीगर ममालिक के रहनुमाओं और सरमायाकारों से भी मिलेंगे। शहबाज शरीफ का 31 अक्टूबर को कतर जाने का भी प्लान। शहबाज शरीफ 11 नवंबर को आज़रबाईजान जाएंगे। COP29 कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। PTI का जजेस तैनाती के लिए की तजवीज मंजूर कर ली। नामों का ऐलान बानी PTI की बाज़ाब्ता मंजूरी के बाद किया जाएगा। उमर अयूब की पार्टी में फॉरवर्ड ब्लॉक की तरदीद। कहा PTI में सिर्फ बानी का ब्लॉक है जिस पार्लियामेंट का मुतालबा बिल्कुल ठीक और जायज है। मुजव्वज़ा तरमीम के लिए मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में मुशावरती अमल जारी रखने पर इत्तेफाक। खुसूसी पार्लिमानी कमेटी बरकरार रखने का फैसला। मुस्तकबिल में मुजव्वज़ा आईनी तरमीम का हतमी फैसला पार्लिमानी कमेटी ही करेगी। मुराद अली शाह का आइन से निगरान हुकूमतों के ऑप्शन को बाहर से कुछ नहीं जानता, सिर्फ मीडिया से सुना। माजी में खत ना लिखने और बेटे से तनख्वाह ना लेने पर वज़ीर आज़म को घर भेजा गया। ऐसी चीज की हिमायत नहीं की जा सकती। क्रिकेट में नई हलचल। बोर्ड से इख्तलाफात के बाद व्हाइट बॉल के हेड कोच गैरी ट्विस्टन मुस्ताफी। टीम सिलेक्शन और सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट पर इख्तलाफ वजह बनी। PCB ने इस्तीफा मंजूर कर लिया। से रावतें इंशाल्लाह ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में हराएंगे।
یہ دیکھیں یہ کوئی چیز نہیں ہوتی کہ اس سے پہلے آسٹریلیا کو ہم نے آج تک ہم نے آسٹریلیا کو نہیں ہرایا، تو یہ کوئی نہیں ہے کہ آخر تک ایسے ہی ہوتا رہے گا۔ محمد رضوان نے قیادت کو اعزاز اور چیلنج قرار دیا، کہا کبھی کپتانی کی خواہش ظاہر نہیں کی، ذمہ داری اچھی طرح نبھاؤں گا۔ کینگروز کے خلاف ون ڈے اور T20 سیریز، بابر اعظم، شاہین آفریدی، نسیم شاہ اور حارث رؤف سمیت 7 کھلاڑی آسٹریلیا روانہ۔ لاہور میں آلودگی خطرناک حد تک بڑھ گئی، 523 ایئر کوالٹی انڈیکس کے ساتھ دنیا کا آلودہ ترین شہر برقرار۔ اسموک کے باعث اسکولوں کے اوقات تبدیل، پنجاب حکومت کا ایمرجنسی الرٹ جاری۔ بولی بھارت سے اسموک ہوا کے نتیجے میں لاہور میں آ رہی ہے، جس سے آلودگی میں یکدم اضافہ ہوا۔ امراض قلب اور سانس کے مریض کھلی ہوا میں نہ جائیں، بچوں کو ماسک کے بغیر اسکول نہ لے جائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی تمام توجہ پی ٹی آئی کارکنان کی پکڑ دھکڑ پر ہے۔ سرکاری اسپتالوں سمیت تمام ادارے دیوالیہ ہو چکے۔ لاہور دنیا کا آلودہ ہو۔ بیرسٹر سیف کی تنقید، وفاقی حکومت پر بھی طنز، کہا ترقی صرف اشتہارات تک محدود ہے، اصل میں ملک کو تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا۔ تحریک انصاف سمیت جو بھی قانون توڑے گا اس کے خلاف کارروائی ہوگی۔ ہر وقت مریم نواز کا راگ الاپنے کے بجائے اپنے وزیر اعلیٰ کی کارکردگی کا حساب دیں۔ عظمہ بخاری کا جواب، کہا خیبر پختونخوا میں فنڈز کی عدم دستیابی پر یونیورسٹیاں بند ہو رہی ہیں، ملازمین تنخواہوں کی عدم ادائیگی پر احتجاج کرتے ہیں۔ کیا 11 سال میں صوبے میں کون سی تبدیلی اور انقلاب لائے ہیں، قوم کو بتائیں۔ کراچی کے علاقے ڈیفینس کے ریسٹورنٹ میں 2 فیملیز میں جھگڑا، خواتین اور مرد گتھم گتھا، واقعے کی فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ ذرائع کے مطابق ہوم سیکرٹری کی مداخلت پر پولیس ایک فیملی کو لے کر تھانے پہنچی، 3 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر کے گرفتار کر لیا۔ غزہ میں انسانیت سوز مظالم جاری، صہیونی فورسز کی الشاطی کیمپ پر بمباری، بہت اللہیہ، جبالیہ اور نصیرات پر بھی حملے، 3 صحافیوں سمیت مزید 60 فلسطینی شہید۔ اسرائیل نے کمال عدوان اسپتال کے طبی عملے کو ملک بدر کر دیا۔ لبنان میں اسرائیل کا قتل عام، تاریخی شہر وادی سور پر بمباری، 7 شہری شہید، بیروت، سیدا اور وادی بقا پر بھی حملے، مزید 2 بستیوں کو دھماکے سے اڑا دیا۔ 24 گھنٹوں میں شہادتوں کی تعداد 30 ہو گئی۔ حزب اللہ کے راکٹ حملے، کریات شمونہ اور الجلیل میں سائرن بج اٹھے۔ امریکی صدارتی الیکشن ایک ہفتے کی دوری پر، انتخابی مہم زوروں پر۔ نیو یارک میں ٹرمپ کا بڑا سیاسی شو، ایلان مسک نے میک امریکہ گریٹ اگین کا نعرہ لگا دیا۔ پینسلوینیا میں کملا ہیرس نے میدان لگایا، ڈونلڈ ٹرمپ کو پھر تنقید کا نشانہ۔ پولیو کے خاتمے کا مشن، ملک بھر میں انسداد پولیو مہم کا آغاز۔ مریم نواز نے لاہور اور مراد علی شاہ نے کراچی میں بچوں کو ویکسین پلائی۔ مریم نواز نے بچی کو گود میں اٹھا کر پیار کیا، گفٹ دیے، پولیو ورکر سے ملاقات بھی کی۔ پہلا ٹیسٹ ہارنے کے بعد لگا اس سے برا نہیں ہو سکتا۔ پاکستان ٹیسٹ ٹیم، شان مسعود کی سما کے پروگرام زور کا جوڑ میں گفتگو، کہا انفرادی پرفارمنس بھی تبھی اچھی لگتی ہے جب ٹیم کامیابی حاصل کرے۔ Musiala does really well through the legs of one player. Musiala is still on here to find Harry Kane. جرمن فٹ بال لیگ میں بائرن میونخ کی جیت، بوخم کو 5-0 سے ہرا دیا۔ ہیری کین، لیروئے سین اور کنگسلے کومین نے 1-1 گول سکور کیا۔ Do I hear people? Those aren't people. Cock 'em.